अमरीकी सदर रूस यूक्रेन जंग बंदी के लिए मुतहरिक। रूस यूक्रेन जंग बंदी मुज़ाकरात फौरी शुरू होंगे। शराइत दोनों ममालिक खुद तय करेंगे। रूसी सदर पुतिन से गुफ्तगू बहुत मुस्बत रही। रूस जंग बंदी के बाद अमरीका के साथ बड़े पैमाने पर तिजारती ताल्लुकात चाहता है। जर्मनी, फ्रांस, इटली और फिनलैंड को भी इस पेशरफ से आगाह कर दिया गया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की वाशिंगटन में मीडिया से गुफ्तगू। दोनों रहनुमाओं के दरमियान टेलीफोनिक गुफ्तगू 2 घंटे से ज़ायद जारी रही। रूसी सदर ने भी बातचीत को मुस्बत और तामीरी करार दे दिया। कहा, जंगबंदी की हिमायत करते हैं। यूक्रेन के साथ जंगबंदी पर मबनी याददाश्त के लिए काम करने को तैयार हैं। पाकिस्तान और भारत के दरमियान फायरबंदी कतई तौर पर दो तरफा थी। ट्रंप का इसमें कोई किरदार नहीं था। भारतीय सेक्रेटरी खारजा विक्रम मिस्री ने जंगबंदी में अमरीकी कोशिशों का सिरे से इनकार कर दिया। भारतीय एहलकार ने सदर ट्रंप को भी झुठला दिया। अमरीकी सदर ट्रंप दुनिया के मुख्तलिफ मकामात पर जाकर 7 बार कह चुके जंगबंदी उन्होंने कराई। भारतीय सेक्रेटरी खारजा ने पार्लिमानी कमेटी को ब्रीफिंग में कहा, सदर ट्रंप ने हमसे बीच में आने की इजाज़त नहीं ली। वो खुद ही स्टेज पर आना चाहते थे, वो आ गए। पाकिस्तान और भारत के दरमियान तनाज़ा रवायती जंग के दायरे में रहा। पाकिस्तान से किसी भी एटमी या हमले के इशारे नहीं मिले। भारतीय मीडिया के मुताबिक पार्लिमानी कमेटी की तरफ से बार बार पूछा गया कि पाकिस्तान से जंग में कितने भारतीय तैयारे तबाह हुए, लेकिन विक्रम मिस्री का कौमी सलामती का बहाना बनाकर जवाब देने से इनकार करते रहे। दोबारा जंग मुसल्लत की गई तो दुश्मन तैयार पाएगा। वतन अजीज़ के एक एक इंच का दिफा करना अच्छी तरह जानते हैं। बड़ी फौज ने फतह मिसाइल और दीगर हथियारों से दुश्मन के ठिकानों को निशाना बनाया। फ़ज़ाइया के शहीनों ने जदीद टेक्नोलॉजी से दुश्मन को नुकसान पहुँचा। बहादुर अफवाज का ये सबक दुश्मन क़यामत तक याद रखेगा। हमारी अफवाज की मुकम्मल तैयारी से दुश्मन हमारा बाल भी पीका न कर सका। अफवाज पाकिस्तान ने कौम का सर फ़ख्र से बुलंद कर दिया। हमारी भरपूर तैयारी से दुश्मन को बहरी महाज पर जारियत की हिम्मत न हुई। पाक बहरिया ने बंदरगाहों और तजारती रास्तों का भरपूर तहफ़्फ़ुज़ किया। वज़ीर-ए-आज़म का पाकिस्तान नेवी डॉकयार्ड में अफसरों और जवानों से खिताब। कहा, पाक बहरिया दाबरका की तारीख दोहराने को तैयार थी। पाक बहरिया की मौसदी की वजह से भारतीय एयरक्राफ्ट कैरियर विक्रांत आगे ना बढ़ सका। वज़ीर-ए-आज़म का PNS मेहरान के लेफ्टिनेंट यासर शहीद को खिराज अक़ीदत। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को मैन ऑफ पीस करार दे दिया। कहा कि ट्रंप ने जंगबंदी में कलीदी किरदार अदा किया। अमरीकी सदर ने अच्छी और खैरख्वाह दोस्त का किरदार अदा किया। चीन ने हर मुश्किल घड़ी में पाकिस्तान का मुकम्मल साथ दिया। वज़ीर-ए-आज़म का पाकिस्तान नेवी डॉकयार्ड का दौरा। नेवल चीफ एडमिरल नवीद अशरफ ने इस्तकबाल किया। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर और एयर चीफ ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू भी हमरा थे। वज़ीर-ए-आज़म का ऑपरेशन बुनियाद मरसूस में पाक नेवी के अहम किरदार पर खिराज तहसीन। वज़ीर-ए-आज़म ने PNS तैमूर पर सवार होकर अफसरान से ब्रीफिंग ली। शहबाज शरीफ की पाकिस्तान नेवी के अफसरान और सेल्स से मुलाकात। अफवाज पाकिस्तान की पेशेवराना महारत, जंगी तैयारियों और गैर मुतज़लज़ल अज़्म को सराहा। पाक नेवी के आज़म अमली महारत और मौसर दिफाई रद्द-ए-अमल की खूब तारीफ। वज़ीर-ए-आज़म का पाकिस्तान की मुसल्लफ़ात की सलाहियतों पर मुकम्मल एतमाद का इज़हार। भारत ने हमला किया तो हमारा रद्द-ए-अमल तेज़ और वहशना होगा। भारत अमेरिका है, ना ही पाकिस्तान अफ़गानिस्तान। भारत इसराइल नहीं, पाकिस्तान फ़लस्तीन नहीं। पाकिस्तान भारतीय तसल्लुत के सामने नहीं झुकेगा। भारत जितनी जल्द समझ आए ये खित्ते के अमन के लिए अच्छा है। भारत दहशतगर्दी की मुकम्मल सरपरस्ती और हौसला अफजाई कर रहा है। मकबूजा कश्मीर में जो हो रहा है वो भारत का किया धरा है। मसला कश्मीर को अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हल होना है। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी का तुर्क न्यूज़ एजेंसी को इंटरव्यू। पाकिस्तान ने भारत का शाहीन मिसाइल के इस्तेमाल का दावा बेबुनियाद करार दे दिया। नाम नहाद जोहरी ब्लैकमेलिंग का भारतीय दावा मनगढ़ंत है। बाज़ भारतीय मीडिया इदारे ताहाल गुमराहकुन बयानियाँ फैला रहे हैं। भारतीय फौज ने खुद अपनी जारी करदा वीडियो डिलीट कर दी। पाकिस्तान ने ऑपरेशन बुनियाद मरसूस में फतह-1 और फतह-2 मिसाइल इस्तेमाल किए। पाकिस्तान की जदीद गाइडेड मिसाइल, ड्रोन्स और आर्टिलरी ने दुश्मन के अहदाफ को निशाना बनाया। भारतीय फौज की खामोशी एतराफ़ शिकस्त के मुतरादिफ है। गुमराहकुन मुहिम भारत की ऑपरेशन सिंदूर में नाकामी छुपाने की कोशिश है।
اشتعال انگیز خبریں خطے کے امن کے لیے خطرہ ہیں۔ دفتر خارجہ کا بھارتی میڈیا کے شاہین میزائل کے استعمال سے متعلق بے بنیاد دعووں پر رد عمل۔ بھارتی جاریہ دنیا بھر میں بے نقاب کرنے کا مشن۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار چین کے 3 روزہ دورے پر بیجنگ پہنچ گئے۔ ہوائی اڈے پر چین کے اعلیٰ حکام اور پاکستانی سفیر خلیل ہاشمی نے استقبال کیا۔ اسحاق ڈار چینی ہم منصب سے دو طرفہ امور اور جنوبی ایشیا میں بدلتی صورتحال پر تبادلہ خیال کریں گے۔ پہلگام واقعے پر بھارت نے پاکستان پر جھوٹے الزامات لگائے۔ بھارت کا بلیم گیم بے نقاب ہو چکا۔ دنیا جان چکی پاکستان پر عائد تمام الزامات غلط تھے۔ دورے سے پاکستان چین کے مثالی تعلقات مزید مضبوط ہوں گے۔ چین روانگی سے قبل وزیر خارجہ کی گفتگو۔ پی ٹی آئی نے بھارتی جارحیت پر بیرون ملک وفد بھیجنے پر اعتراض اٹھا دیا۔ حکومت کا بیرون ملک وفود بھیجنے کا فیصلہ بڑی اچھی بات ہے۔ بدقسمتی سے بنائی گئی کمیٹی میں اپوزیشن کا کوئی رکن شامل نہیں۔ حکومت نے تنگ نظری کا مظاہرہ کیا ہے۔ حکومتی سطح پر اپوزیشن کی کوئی نمائندگی ہی نہیں۔ سب سے بڑی اپوزیشن پارٹی کا کمیٹی میں نام شامل نہیں۔ حکومت نے اپوزیشن کو بالکل سائڈ پر کرنے کی نئی روایت ڈالی ہے۔ بھارت میں اپوزیشن جماعت کانگریس پارٹی کے کئی لوگوں کو کمیٹی میں شامل کیا گیا۔ ہم اپنے پارلیمنٹیرینز کو اپنے اخراجات پر بیرون ملک بھیجیں گے۔ ہم بیرون ملک پاکستان کا کیس لڑیں گے۔ ہمیں بھارت سے ابھی بھی خطرہ ہے۔ مشرقی سرحد پر خطرات ابھی ٹلے نہیں ہیں۔ اگر یہ قومی مسئلہ ہے تو سب کو ساتھ لے کر چلیں۔ سینیٹر شبلی فراز کا حکومت کو مشورہ۔ جنگ کی حالت میں اپوزیشن نے قومی یکجہتی کا مظاہرہ کیا۔ جب پارلیمانی وفود جائیں گے تو اپوزیشن ارکان شامل ہوں گے۔ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کی یقین دہانی۔ بھارت سے کشیدگی، پاک ایران قومی سلامتی کے مشیروں کا ٹیلی فونک رابطہ۔ دونوں ملکوں کے درمیان سیاسی، اقتصادی اور سیکیورٹی تعاون کی اہمیت پر زور۔ ایرانی قومی سلامتی مشیر جنرل علی اکبر احمد یان نے یہ کہا ہے کہ ایران اور پاکستان خطے کے امن سے دشمنوں کو کھیلنے کی اجازت نہیں دیں گے۔ دونوں ملکوں کے درمیان تعاون خطے کے مفادات اور سلامتی کے لیے فائدہ مند ہے۔ دونوں ملکوں کے درمیان تعاون جاری رہے گا۔ ملکی سرحدوں کا تحفظ، پاک فضائیہ ہر قیمت ادا کرنے کو تیار۔ شہداء کی خدمات اور قربانیاں ہمیشہ قوم کی یادوں میں نقش رہیں گی۔ ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر صدیق کے اسکواڈرن لیڈر عثمان یوسف شہید کے گھر آمد۔ ورثہ سے اظہار تعزیت کہا۔ شہداء کو غیر متزلزل عقیدت سے نوازا جائے گا۔ دشمن کے حملے کے دوران اسکواڈرن لیڈر عثمان یوسف نے فرض شناسی کی اعلیٰ مثال قائم کی۔ سربراہ فضائیہ نے CMH راولپنڈی کا بھی دورہ کیا۔ زخمی جوانوں اور شہریوں کی عیادت کی۔ اور پاک فوج کے 2 جوان وطن پر قربان۔ سیکیورٹی فورسز کی خیبر پختونخوا میں متعدد آپریشن۔ انڈین پراکسی فتنہ الخوارج کی 9 دہشت گرد مارے گئے۔ لکی مروت میں انٹیلیجنس بیس آپریشن۔ بھارتی حمایت یافتہ 5 خوارج جہنم واصل۔ میر علی میں خوارج کا سیکیورٹی فورسز کے قافلے پر حملہ۔ بھارتی حمایت یافتہ 2 دہشت گردوں کو ہلاک کیا گیا۔ شدید فائرنگ کے تبادلے میں لانس نائک صابر آفریدی اور سپاہی فرحاد علی پوری شہید۔ بنو میں دوسری کارروائی کے دوران 2 بھارتی سپانسرڈ خوارج مارے گئے۔ بلوچستان میں سیکیورٹی فورسز کی 2 مختلف کارروائیاں۔ انڈین پراکسی بلوچ لبریشن فرنٹ کے 3 دہشت گرد ہلاک۔ ضلع وران میں دہشت گردوں کی موجودگی کی اطلاع پر فورسز کا آپریشن۔ شدید فائرنگ کے تبادلے میں بھارتی حمایتی یافتہ دہشت گرد یونس مارا گیا۔ 2 زخمی۔ تربت میں سیکیورٹی فورسز کی دوسری کارروائی۔ بھارتی حمایت یافتہ دہشت گرد سرغنہ صبر اللہ اور امجد عرف بچو ہلاک۔